अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मौजूद सामईन अस्सलामु अलैकुम। आज मैंने आपको हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की सीरत व किरदार के बारे में बताना है। वीडियो की तफसील बताने से पहले मैं आपको बताना चाहती हूँ कि हमारा चैनल इस्लाम लिल बनात, इसका नाम बहुत स्टूडेंट्स को मुश्किल लग रहा है और बच्चों के कहने पे हम कोशिश कर रहे हैं कि कोई आसान नाम अपने चैनल का रख लिया जाए, जो कि इंशाल्लाह बहुत जल्द आपके सामने आ जाएगा। तो हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा की तफसील बताने से पहले मैं आपको ये बताऊंगी कि हज़रत फ़ातिमा ज़हरा, जिनकी 3 बहनें थीं, हज़रत ज़ैनब, हज़रत रुकैया और हज़रत उम्मे कलसूम रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, आपको अपनी बहनों के साथ बहुत मोहब्बत थी, तो आपने अपनी बेटियों के नाम अपनी बहनों के नाम पे रखे थे। यानी कि हज़रत फ़ातिमा ज़हरा की बहनों के नाम देखें तो भी ज़ैनब, रुकैया और उम्मे कलसूम सामने आते हैं, और अगर उनकी बेटियों के नाम देखें तो भी ऐसे ही नाम है। आपकी एक बेटी का नाम ज़ैनब था, ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा, एक का नाम हज़रत उम्मे कलसूम था और एक का नाम हज़रत रुकैया था। लेकिन हज़रत रुकैया जो थी वो बचपन में विसाल फरमा गई थी। हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जब पैदा हुई तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी सफ़र पे गए हुए थे। हज़रत फ़ातिमा ज़हरा ने हज़रत अली करमल्लाहु वजहू से कहा कि आपने बेटी का नाम रखना है, बेटी का नाम रख लें। तो हज़रत अली कहने लगे, नहीं, मेरे सारे बच्चों के नाम रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही रखेंगे। जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़र से वापस आए तो आपका नाम ज़ैनब रखा गया। ज़ैनब का मतलब है बहुत बड़ा घना दरख्त। जो बहुत घना दरख्त होता है उसको ज़ैनब कहा जाता है। दूसरा, ज़ैनब जो है वो 2 लफ्जों से मिलके बनता है, ज़ैन और अब। अरबी में ज़ैन का मतलब है मिसल या मिसाल, और अब कहते हैं बाप को या बाबा को। तो ज़ैनब का मतलब बना बाप जैसी, अपने बाबा जैसी। तो उस बेटी की क्या शान होगी जिसके वालिद का नाम हज़रत अली करमल्लाहु वजहू हो और बेटी भी बाप जैसी हो। हज़रत ज़ैनब के लक़ब जो हैं, 3 लक़ब आपको मिले, शरीकतुल हुसैन, मुजस्समा सब्र व रज़ा और खातून करबला। ये 3 नाम हज़रत ज़ैनब के अलकाब थे। आपकी शादी अपने चचा के बेटे अब्दुल्ला बिन जाफर से हुई। आपके 2 बेटे थे, औन और मोहम्मद। हज़रत बीबी ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा कुरान और हदीस के साथ बहुत लगाव रखती थीं और कुरान पाक को बहुत अच्छी तरीके से समझती थीं। जब हज़रत अली करमल्लाहु वजहू कूफा के गवर्नर बने तो आपने कूफा को दारुल खिलाफा बनाया। तो हज़रत ज़ैनब हज़रत अली करमल्लाहु वजहू के साथ गई थीं और कूफा की औरतों को दरसे कुरान देती थीं। और जब आप दरसे कुरान देती थीं तो सारे कूफा की औरतें आपका दर्स सुनने के लिए आती थीं और आपसे कुरान सीखती थीं। हज़रत ज़ैनब ने कुरान पाक की बहुत खिदमत की और कुरान की तालीम को बहुत आम किया। हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को शरीकतुल हुसैन इसलिए कहा जाता है कि आप हर गम में, हर वक्त, हर घड़ी, हर खुशी में इमाम हुसैन के साथ रहती थी। और इसीलिए जब आप मैदान करबला की तरफ चले हैं तो हज़रत ज़ैनब ने कहा कि हुसैन भाई, मैंने भी आपके साथ जाना है। और हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा अपने भाई हुसैन के साथ ही करबला गई। हज़रत ज़ैनब रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का किरदार करबला में भी बहुत शानदार रहा। मदीना से कूफा तक और कूफा से करबला तक इमाम हुसैन सारी जिम्मेदारी निभाते रहे,
لیکن امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے بعد جس نے ذمہ داری اٹھائی اور سب کچھ سنبھالا وہ تھی حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت امام حسین کی بڑی بہن۔ جب لاشوں کا ڈھیر تھا کربلا کے میدان میں لگا ہوا تو اس وقت حضرت بی بی زینب ہی تھیں جنہوں نے اپنے والد حضرت علی کی تلوار کا نام ذوالفقار تھا، آپ نے وہ ذوالفقار ہاتھ میں پکڑی ہوئی ہے اور لاشوں پہ پہرے پہ کھڑی ہیں اور کہنے لگیں کہ ہماری لاشوں کو کوئی ان کا مسئلہ نہ کر دے، کیونکہ عرب لوگ جو تھے ان کی عادت تھی کہ جن کو شہید کر دیتے یا اپنے دشمنوں سے بدلہ وغیرہ لینے کے لیے لاشوں کا مسئلہ کرتے تھے، یعنی کہ کان کاٹ دیے، کسی کا ناک کاٹ دیا اور کسی کے ہونٹ کاٹ دیے۔ تو بی بی زینب کو اس بات کی بڑی فکر تھی، تو اس لیے آپ نے کہا کہ ہماری لاشوں کا کوئی مسئلہ نہ کریں، تو آپ تلوار لے کے کھڑی تھیں اور لاشوں کا پہرا دیا ساری رات کھڑے ہو کے حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے۔ اس کے بعد جب سب اہل بیت کی عورتیں اور بچے جو بچے تھے وہ جب یزید کے دربار میں گئے ہیں تو وہاں بھی بی بی زینب نے جب خطبہ دیا تو سب لوگ حیران ہو گئے کہ اتنی دلیر اور بہادر عورت کون ہے، اور بہت لوگ ان میں ایسے تھے جو حضرت علی کرم اللہ وجہ کو جانتے تھے، تو لوگ ایک دوسرے سے کہتے ہیں کہ بولتی یہ بی بی ہیں لیکن لگتا ہے علی کرم اللہ وجہ بول رہے ہیں۔ تو کسی نے بتایا کہ یہ کیوں نہ ایسے لگے کہ یہ علی بول رہے ہیں، کیونکہ یہ علی کی بیٹی ہیں اور ان کا نام ہی زینب ہے کہ اپنے باپ جیسی، یعنی کہ علی کرم اللہ وجہ جیسی۔ حضرت زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آپ کے بھتیجے حضرت امام زین العابدین فرماتے ہیں کہ ہم مدینہ سے کوفہ گئے، کوفہ سے شام گئے، شام سے دوبارہ مدینہ واپسی آئے، اس سارے واقعے میں 6 ماہ ہمیں لگ گئے۔ تو کہنے لگے 6 مہینے میں ہم سب پہ بہت مشکلیں آئیں، ہم نے اپنے اپنوں کو کھویا اور بہت مشکلوں میں وقت گزارا، لیکن ان تمام مشکلات گھڑیوں میں نے اپنی پھپھو زینب کا تہجد کا ایک سجدہ بھی قضا ہوتے نہیں دیکھا، نہ آپ نے کبھی نماز چھوڑی اور نہ کبھی تہجد چھوڑی۔ اتنے مشکل حالات میں بھی آپ اللہ تعالیٰ کی برابر عبادت کرتی رہی۔ آپ کا ایک ہمسایہ تھا جو کہ کہتا تھا کہ میں نے 15 سال بی بی زینب کے گھر کے ساتھ والے گھر میں رہا ہوں، لیکن 15 سال میں نے حضرت بی بی زینب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ایک جھلک نہیں کبھی دیکھی، یعنی کہ پردے کی حالت میں بھی آپ کبھی باہر نہیں نکلی، اور کہتا ہے نہ میں نے کبھی ان کی آواز سنی اور نہ میں نے کبھی ان کو پردے میں بھی دیکھا۔ آپ اتنی زیادہ شرم و حیا کی پیکر تھیں اور اتنا زیادہ پردے کا خیال کیا کرتی تھیں۔ حضرت بی بی زینب کا کردار کربلا میں ہے یا ویسے بھلایا نہیں جانے والا، کیونکہ بی بی فاطمہ الزہرا نے آپ کی تربیت کی، حضرت علی کرم اللہ وجہ نے آپ کی تربیت کی، اور آپ نے وہ تربیتوں کا اثر جو ہے وہ کربلا کے میدان میں اور اپنی زندگی میں صبر و تحمل کے ساتھ زندگی گزارتے ہوئے ہم سب کے سامنے پیش کیا، اور پردے کا اہتمام کیا، اللہ کے قوانین کا احترام کیا ہمیشہ۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہم بی بی زینب کے نقش قدم پہ چلیں اور ان کے نقش قدم پہ اللہ تعالیٰ ہمیں چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ۔